सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी, अस्सलाम वालेकुम। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो 190 मिलियन करप्शन केस है। इमरान खान साहब को कल इसमें 14 साल कैद की सजा हुई है। बुशरा बीबी को जो है वो 7 साल की कैद हुई है। जो जाहिर है इस केस के हवाले से बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स हो रहे हैं, व्लॉग्स हो रहे हैं, आपने बहुत सारे एनालिसिस सुने होंगे। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं एक डिफरेंट एंगल से इसको कवर करने की कोशिश करूं। दो चीजें हैं जिन पे फोकस करने की जरूरत है। नंबर वन तो ये कि इस केस को जो मीडिया में रिपोर्ट जिस तरह हुआ या जिस तरह प्रोजेक्ट हुआ वो मेरे ख्याल से एक गलत एंगल था। और दूसरा जो है पीटीआई ने इसको कैसे डील किया इस केस के बाद, उसके ऊपर भी बात करने की जरूरत है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसको मीडिया में जो रिपोर्ट हो रहा है वो इसे एक यूनिवर्सिटी अलकादर यूनिवर्सिटी जो कि इसके नतीजे में बनी थी उससे एसोसिएट करे। हालांकि इस केस का ताल्लुक उस यूनिवर्सिटी से नहीं है। इस केस का ताल्लुक एक वजीर आजम की करप्शन से है। इस केस का ताल्लुक उस हल्फ से है जो एक वजीर आजम उठाता है और जिसे इमरान साहब ने तोड़ा है। जब आप वजीर आजम पाकिस्तान का हल्फ उठाते हैं तो आप ये इकरार करते हैं, जहां और बहुत सारी बातों का, वहां आप ये भी कहते हैं कि आप जो ये मुल्क है जिसके आप वजीर आजम बने हैं और बीइंग हुकूमत के सरबराह, आप पाकिस्तान के इंटरेस्ट को की हिफाजत करोगे। पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी आपके इख्तियारात हैं उनको उसके तहत इस्तेमाल करोगे और आप पाकिस्तान की वेल बीइंग के लिए, इसकी बेटरमेंट के लिए काम करोगे। अब देखें, अब दुनिया का कोई भी असूल या कोई भी कानून उठाकर देख लें, उसमें आपको ये एक गलत केस नजर आएगा और वो एक करप्शन नजर आएगी। और वो करप्शन इस हवाले से नजर आएगी कि ये केस था ये कि पाकिस्तान में सिंध में कोई 3000 अरब की जमीनों की हेरा फेरी हुई और वो बहरिया टाउन को मलक रियाज को दी गई। वो केस सुप्रीम कोर्ट में आया। साकिब निसार साहब ने मलक रियाज की मदद करते हुए कोई 450 अरब के करीब उस पर फाइन किया और वो फाइन उन्होंने देना था। बाद में बरतानिया की क्राइम एजेंसी ने, एनसीए जिसका नाम है, उसने ये केस पकड़ा, वहां मलक रियाज को पकड़ा और वो पैसा उन्होंने उनसे ले लिया। और वो पैसा जो उनकी प्रेस रिलीज है वो भी हमारे पास मौजूद है, उसके मुताबिक ये पैसा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भेजा गया। अब जो वजीर आजम पाकिस्तान थे वो कस्टोडियन है पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के भी और पाकिस्तान के मफाद के भी। और उन्होंने ये किया कि बजाय इसके कि वो पैसा सरकारी खजाने में आता, उन्होंने वो पैसा मलक रियाज को कि वो जो जुर्माना सुप्रीम कोर्ट ने 3000 अरब के बदले में 450 अरब किया था उसमें एडजस्ट कर दिया और उसके बदले में इन्होंने जमीन भी ली, पैसा भी लिया और वो यूनिवर्सिटी भी बनवा ली। तो ये यूनिवर्सिटी का केस नहीं था, ये उस रिश्वत का केस था जो एक वजीर आजम ने किसी को फायदा देने के लिए की। अगर मैं कोई काम कोई डिसीजन मैंने करना है और किसी क्लाइंट से मैं गिफ्ट लेकर उसके फेवर में डिसीजन करूं, ये करप्शन है। ये मॉरली भी करप्शन है, ये लीगली भी करप्शन है और ये दुनिया के हर कानून और हर माशरे में करप्शन ही समझी जाती है। तो पहले तो आप इसको ये समझ लें। अब हम इस तरफ आते हैं कि अच्छा, यहां से एक बात और भी है कि पीटीआई के अंदर से जैसे अलीमा थी या बाकी जो सारे थे वो भी चाहते थे कि बुशरा साहिबा को सजा हो जाए। लेकिन एक मजे की बात यह है जो कल जब सजा सुनाई गई तो बुशरा साहिबा बड़े आराम से बैठी चॉकलेट खा रही थी। अब यहाँ पर एक सवाल ये भी आता है कि जो डील का कहा जा रहा है, क्या वो डील खत्म हो गई? यहाँ पे भी अब दो राय हैं। कुछ लोगों का ये कहना है और ये मानना है कि जो बुशरा साहिबा इतनी इत्मीनान से बैठी हुई थी, इसका मतलब ये है, और उनको 7 साल की कैद दी गई है और 7 साल की कैद का मतलब ये होता है कि उनकी जमानत हो सकती है। तो इट मीन के अभी भी चीजें जो है वो मुकम्मल डीरेल नहीं हुई और जो कुछ हो रहा है एक अंडरस्टैंडिंग के तहत हो रहा है। तो ये नुक्ता भी अहम है। अच्छा, एक तो वो मैं बुशरा साहिबा की अंडरस्टैंडिंग आ जाती है, मगर उससे आगे अगर आप चलें तो हमें इस बात पर भी देखना चाहिए, पीटीआई जो है वो एक बहुत बड़ी
ایک پروپیگنڈا فورس ہے، ان کا ایک بڑا منظم نیٹ ورک ہے، ان کے پاس بہت سارے اکاؤنٹس ہیں، وہ نریٹیوز بناتے ہیں، فریمنگ کرتے ہیں، ایک خاص کنٹیکسٹ میں بحث کو لے جاتے ہیں، اور یہی کام انہوں نے 190 ملین والے کیس میں کیا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے اس کو کرپشن کا کیس، جس کا میں نے شروع میں ایکسپلین کیا ہے، اس سے ہٹا کر اس کو ایک یونیورسٹی بنانے کے کیس کی طرف لے گئے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کو مذہب کے ساتھ جوڑ دیا۔ اور کل جو ان کا ٹاپ ٹرینڈ چل رہا تھا اس میں بھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ رسول سے محبت کی وجہ سے ان کو سزا دی گئی۔ یہ ایک بڑا ہی خطرناک طرز عمل ہے کہ جہاں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناموس کو، ان کی محبت کو آپ اس طرح، ظاہر پاکستان میں ہر بندہ وہ کرتا ہے، آپ اس طرح اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ تو ایک تو یہ کہ انہوں نے ڈائیورژن کی اپنے ایک تو پہلے انہوں نے فریمنگ کی، یونیورسٹی کے ساتھ جوڑا اس سارے کیس کو کرپشن سے، اور اس کے بعد جب فیصلہ ہو گیا کیونکہ ان کو پہلے پتا تھا تو انہوں نے اس کی ڈائیورژن کر دی، اور وہ ڈائیورژن انہوں نے اس طرف کر دی، ریلیجن کی طرف کر دی۔ ٹھیک ہے، اور پھر اس میں ایک اصطلاح ہوتی ہے، اسے کہتے ہیں کوگنیٹو ڈسوننٹ۔ کوگنیٹو ڈسوننٹ یہ ہوتا ہے کہ جب جو ایک کلٹ ممبر ہے، اس کے فالوورز جو ہوتے ہیں، وہ جو مورل اور لیگل اور دیگر کرپشن ہوتی ہے کلٹ کے لیڈر کی، اس کو اگنور کر کے اس کو ریلیجن سے جسٹیفائی کر لیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ کیا ہوا اگر چوری کی، لیکن مقصد تو نیک تھا نا۔ تو یہی کام کیا گیا کہ ان کا کبھی چوری کر لی، وہ کر لیا، لیکن دیکھو اس کا مقصد نیک تھا، وہ اس نے کوئی ذات کو فائدہ نہیں دیا۔ حالانکہ یہ سوال نہیں تھا، سوال یہ تھا کہ اس نے اپنے اس رول کے ساتھ جو کہ بینگ پرائم منسٹر اس کو ملا ہوا تھا، اپنے حلف کے ساتھ غداری کی اور اس کو توڑا۔ تو یہ بات سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ انہوں نے ڈائیورژن کیوں کی، اور وہ ڈائیورژن کر کے انہوں نے ریلیجن میں لایا، اور ریلیجن میں لانے کے بعد وہ ایک ان کا فیوریبل گراؤنڈ تھا۔ پھر دیکھیں یہ جو پی ٹی آئی جیسے کلٹ ہوتے ہیں نا، یہ ایموشنل اپیل پر جاتے ہیں، اور ایموشن اپیل پاپولسٹ کلٹ کا ایک بڑا مہلک ہتھیار ہے۔ اور ایموشنل اپیل پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ ریشنل نہیں رہتے، آپ دلیل نہیں دیکھتے، آپ حقائق نہیں دیکھتے، بلکہ آپ اپنے جو ایموشنز ہیں ان کے زیر اثر جو ہے وہ ریئیکشن دیتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم جذبات میں مغلوب ہو کر کوئی فیصلے کرتے ہیں وہ ہمیشہ غلط ہوتے ہیں، اس وقت ہم ریشنل نہیں ہو رہے ہوتے، بس ہم جذباتی ہو رہے ہوتے ہیں۔ اسی لیے اسلام میں بھی غصے کو حرام کہا گیا ہے، اور اس حالت میں اپنی سٹیٹ چینج کرنے کا کہا گیا کہ اگر آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو اٹھ جائیں، اٹھے ہیں تو بیٹھ جائیں، پانی پئیں، تاکہ آپ اس سٹیٹ میں سے نکل آئیں، تاکہ آپ کو ایموشنل کنڈیشن میں فیصلہ نہ کریں۔ تو یہ بڑے طریقے سے اس طرف موڑ کر لے گئے۔ تو ایک تو یہ مذہب کی طرف لے گئے، اور ان کے کچھ بڑے اکاؤنٹس ہیں، جیسے عمران ریاض صاحب کا اکاؤنٹ ہے۔ تو ہمیں اس بات پر بھی دیکھنا چاہیے، پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک بہت بڑی ایک پروپیگنڈا فورس ہے، ان کا ایک بڑا منظم نیٹ ورک ہے، ان کے پاس بہت سارے اکاؤنٹس ہیں، وہ نریٹیوز بناتے ہیں، فریمنگ کرتے ہیں، ایک خاص کنٹیکسٹ میں بحث کو لے جاتے ہیں، اور یہی کام انہوں نے 190 ملین والے کیس میں کیا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے اس کو کرپشن کا کیس، جس کا میں نے شروع میں ایکسپلین کیا ہے، اس سے ہٹا کر اس کو ایک یونیورسٹی بنانے کے کیس کی طرف لے گئے،